नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अहम बात आपके साथ, मैं हूं आपका मेज़बान रशीद राहिल। आज हम जिस अहम शख्सियत से बात करेंगे, जम्मू कश्मीर तहरीक इंसाफ के बानी व चेयरमैन मोहम्मद आदिल हुसैन। आदिल हुसैन साहब, हमारे प्रोग्राम में आपका खैर मकदम। जम्मू कश्मीर की सियासी सूरत हाल के सामने किस तरह से आप अपनी इस जमात को आगे ले जाएंगे और क्या आपके मन में क्या है कि क्यों आप एक नई तंजीम को बनाने? देखिए, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने जो ये अखबार से लेकर आपकी जो ये मज़ीद अपग्रेडेशन हुई है कि आप एक यूट्यूब पर एक चैनल चला रहे हैं जिससे अवामी मामलात और अवामी इश्यूज़ का हमें भी मौका मिलता है उजागर करने के वाले, उसके लिए हम आपको मुबारकबाद देते हैं। थैंक यू। साथ ही साथ उम्मीद करते हैं कि आप जो स्पिरिट है जर्नलिज्म का, माशाल्लाह आप बहुत सीनियर सहाफ़ी है और हमें उम्मीद है कि आप इनके जो प्रोटोकॉल है, जो प्रिंसिपल्स है, उनके मुताबिक आप तरवीज करेंगे और आप अपनी तरक्की उस दायरे में रह कर ही रहेंगे कि बाकी आप समझ सकते हैं कि इसमें भी काफ़ी मशरूमिंग हुई है, लेकिन जो इथिकल ग्रुप्स है इसमें या आइडेंटिटीज़ है या अखबारात जो अपना तशख़्ख़ुस बरकरार रखते हैं, उस हवाले से हमें पूरी उम्मीद है कि एशियन मेल तरक्की करेंगे और आपका ये जो एक सूरत हाल की चैनल की तरफ आप दौड़ रहे हैं कि जो आपकी एक्सक्लूसिव चैनल आने वाले वक्त में आएगी, उसके लिए हम आपके लिए दुआगो है। थैंक यू। तो जहाँ तक तहरीक इंसाफ का मामला है, हमने 2017 में 26 को इस तंजीम की जो बुनियाद डाली है, इसकी लॉन्चिंग बाज़ाब्ता तौर उस वक़्त आपकी जो दोस्त से मीडिया से वाबस्ता, उन्होंने अच्छी कवरेज दी, हम उनका भी शुक्रगुजार है कि 26 मई 2017 से हमने शुरुआत की। हमारे मन में यही था उस वक़्त भी कि चूँकि हम सियासत से उससे पहले 10 साल से भी करीब 15 साल से वाबस्ता है कि ये जो हमारी रियासत जम्मू कश्मीर है, इसमें आपने देखा है कि नौजवान की रग़बत जो थी, नौजवान का रुझान जो था, इनकी जो इंक्लिनेशन थी, वो सियासी अमल दखल से काफ़ी कम वाबस्ता थी, क्योंकि यहाँ पर बेरोज़गारी के मामलात काफ़ी थे और यहाँ पर जो 3 दहाई से जो मामला दरपेश आए, उसमें नौजवान मैं यही कहूँगा कि काफ़ी मायूसी के दलदल में फंस चुके हैं और वो अपनी उम्मीद खो बैठे हैं। उसको मलहूज़े नज़र रख कर हमने सोचा कि रियासत जम्मू कश्मीर में एक ऐसा प्लेटफार्म कायम किया जाए कि सियासी तंजीम, मुझ जैसा नौजवान एक सियासी तंजीम को लॉन्च करना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा कदम था और है भी, कि मैं उसके ज़रिए से ये पैगाम अपने नौजवान भाई बहनों तक पहुंचाना चाहता था कि नामुमकिन कुछ भी नहीं है, सियासी सतह पर आना ये एक बहुत बड़ा प्लेटफार्म है। न सिर्फ आप अपने ज़ाती मामलात, अपने इलाके के मामलात, बल्कि रियासत जम्मू कश्मीर के जितने भी हसास मामलात हैं, जितने भी डेवलपमेंट से वाबस्ता, तरक्की से वाबस्ता, एडमिनिस्ट्रेशन से वाबस्ता, नेपोटिज्म टू फेवरटिज्म से वाबस्ता जो मामलात और मसाइल है, इससे बेहतर प्लेटफार्म आपको कहीं नहीं मिल सकता कि आप सियासी तौर पर उठ खड़ा होकर सियासी मामलात में आप अपना योगदान दें, आप अपना जो आपको दिख रहा है समाजी सतह पर, उसके आप तर्जुमान बने और उसके लिए आप पेशरफ्त और पेशकदमी करके सामने आए, ताकि बाकियों को इंस्पिरेशन मिले, ताकि जो सोशल लेवल्स है, मामलात है या सिस्टम में जो खामियां है, हमारे सियासी सिस्टम में जो खामियां है, जो मसाइल है, उनको न सिर्फ उजागर करे बल्कि ये कुव्वत हासिल करे कि आप उनको सिस्टम में रहकर विद इन द लिमिट्स ऑफ सिस्टम एंड कॉन्स्टिट्यूशन कि पॉलिटिकली आप उनमें बेहतरी लाए, आप उसको बेहतर कर सके। तो उस लिहाज से सियासी तंजीम का कायम करना एक लाजमी अमर बनता है, एक फितरती अमल बनता है, क्योंकि जब समाज में आपको नाइंसाफियां मिलती है, समाज में आपको जब अमीर अमीर होता जा रहा है और गरीब गरीब होता जा रहा है, और जो असल मामलात है जो सियासी तौर पर माजी के लोगों को, सियासतदानों को, पिछली हुकूमतों को हल करने थे, उस लिहाज से जब आपको लगा
کہ ناانصافی ہو رہی ہے، بنیادی سطح پر تبدیلی نہیں آ رہی ہے، بنیادی سطح پر جو ہونا چاہیے اس کی طرف کم توجہ دیا جا رہا ہے، بلکہ کرپشن کا بڑھاوا اور میریٹوکریسی کو کریش کیا جا رہا ہے، اس کو ختم کیا جا رہا ہے. تو یہ نوجوان ایک دلدل کی طرف اس کو پولیٹیکلی دھکیل دیا جا رہا ہے. تو اس کے لیے کیا بچتا ہے؟ اس کے لیے ہم جیسے میں یہ کہوں گا کہ حساس لوگ جو ہے، حساس نوجوان ہیں، وہ ریئیکٹ کے لیے اس لحاظ سے آتے ہیں کہ ہم سسٹم کو تبدیل کر کے ان مایوس جو نوجوان ہوئے ہیں، جو اپنے آپ سے روٹھے ہوئے ہیں، ان کو ایک موقع فراہم کرے کہ وہ پلیٹ فارم میں آ کے اپنا یوگدان دے سیاسی طور پر، مستقبل خود چنے، مستقبل خود چنے. اور ان کی راہیں کوئی نہیں روک سکتا کہ وہ یہاں کے چیف منسٹر تک بن سکتے ہیں. اس میں کوئی نہ، ہمیں پورا یقین ہے ود ان دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کسی بھی جگہ کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہے کہ آپ ملک کے لیے، ریاست کے لیے کوئی بھی یوگدان، کوئی بھی عمل پولیٹیکلی کر سکتے ہیں ود ان دا لمٹس آف کانسٹیٹیوشن. عادل صاحب، آپ نے یہ کہا کہ ہم ایک بدلاؤ کے لیے اس تنظیم کی ڈاک بیل ڈالی ہے تاکہ نوجوان اس میں آئیں اور اپنا مستقبل خود چنیں. جو ان کے ساتھ ناانصافیاں ہو رہی ہیں ان ناانصافیوں کے خلاف خود لڑیں، جمہوری طرز عمل کے ذریعے، جمہوری طریقہ کار کے ذریعے وہ اپنا مستقبل چنیں. آپ نے 2014 میں اسمبلی انتخاب لڑا، آپ نے گزشتہ پارلیمانی انتخاب میں اپنا نمائندہ عوامی تحریک انصاف پارٹی کے نام پہ کینڈیڈیٹ تھا. تو کیا وجہ ہے کہ گزشتہ DDC الیکشن آپ نے نہیں لڑے؟ اس کے کیا وجوہات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں پھر سے واضح کرنا چاہوں گا کہ اگر ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ یہاں پر جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہے، جو بڑی اور چھوٹی ہیں، وہ بڑی پارٹیاں، ایک پارٹی یہاں اگر سینٹر کی پارٹیوں کا ہم اندازہ لگائے تو BJP 48 سے پہلے پارٹی ہے. تو اس سے پہلے اگر ہم نیشنل کانفرنس کی ریجنل پارٹی کی بات کریں تو 1937 میں اس کی داغ بیگ ڈالی گئی ہے. اگر کانگریس کی بات کریں تو وہ 125 سالوں کی پرانی پارٹی ہے. اور حال ہی میں ہم نے دیکھا تھا کہ PDP 20-22 سال پرانی پارٹی ہے. لیکن ایک تو یہ عرصہ ان کو، میں BJP کی بات کروں، 48 میں ان کا ایک نمائندہ زیادہ سے زیادہ ہوتا تھا پارلیمنٹ میں. تو اس سے لے کر جب اڈوانی جی کا دور تھا اور واجپئی جی کا دور تھا، تو ان کی محنت سے وہ 70 سال انہوں نے جمہوری طور پر محنت کی، اور 70 سال کے بعد وہ اس مقام پر پہنچے. آج BJP کی حکومت پورے ملک میں ہے. تو یہی بات صادر ہوتی ہے، یہی بات عائد ہوتی ہے باقی تنظیموں پر کہ آپ محنت کا دروازہ آپ نے کھٹکھٹانا ہے، یعنی آپ نے محنت جو ہے مسلسل کرنی ہے، اس میں آپ کو ثابت قدم رہنا ہے، اس میں آپ کو ڈٹرمنیشن اور کنوکشن ہونا چاہیے کہ میرا جو ہدف ہے وہ 5 سال 7 سال 10 سال کا نہیں ہے، بلکہ یہ لانگ پروسیس ہے. پولیٹیکلی اگر انٹرنیشنل لیول پر بھی دیکھا جائے 20-20 25-25 سال لوگوں نے لڑا، جیل سے نکلے 20-20 سال کے بعد پھر پارٹیوں کو تشکیل دی گئی، اور انہوں نے پھر ایک لمبے عرصے کے بعد وہ ایک کامیابی کی شکر پر پہنچ گئے، یا کامیابی کی سطح، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ کامیابی نے ان کے کنوکشن اور ان کی شجاعت اور ان کی زیرک اور ان کا فعال جو کردار تھا آئیڈیالوجی کے لحاظ سے، ان کی ہمت کو سلام کر کے سکسس ان کے دروازے تک پہنچ گئی. ہمارا جو معاملہ ہے ایک تو یہ ہے کہ یو مسٹ بی in the category of politics by conviction, not by chance. تو ہم ایک کنوکشن کے طور پر سیاست سے جڑے ہوئے ہیں، اور اس میں ہمارا یہی ہے کہ ہم کوشش کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس اپنی آئیڈیالوجی کے ساتھ اور اس پروسیس میں ان کو کافی موقع دے، تاکہ وہ ہمت نہ ہارے کہ آگے چلے، اور انشاءاللہ ہمارے لیے بھی انشاءاللہ امید کے جو دروازے ہیں وہ کھل جائیں. یعنی آنے والے جو اسمبلی کے انتخابات جو ہوں گے یا کوئی بھی اور انتخاب ہوگا، اس میں آپ کی پارٹی باضابطہ شرکت کرے گی؟ دیکھیں، ہم مین سٹریم پالیٹکس سے وابستہ ہے. ہمارا جو ہدف ہے وہ پہلا ہدف جو میں کہوں گا آخری نہیں ہے، پہلا ہدف یہی ہے کہ ہم الیکشنوں میں کانٹیسٹ کر کے اپنا بھرپور کردار ادا کریں کہ ہم جیت کے لیے جائیں گے ہمیشہ سے. جب بھی موقع ملے گا ہمیں، چاہے اسمبلی ہو، چاہے جو بھی انتخابات یہاں لوکل باڈیز ہو، پارلیمنٹ ہو، ہم کوشش کریں گے. اب میں جو بات سامنے لانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، ہم گراؤنڈ سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، یعنی ہم متوسط طبقے سے جڑے ہوئے لوگ ہیں. ہم کوئی آسودہ لوگ نہیں ہے کہ ہم
पार्टी के लिए 100 करोड़ फंड रखे। देखिए बड़ी पार्टियों की मैं फंडिंग की बात करूं, 700 से ऊपर करोड़ रुपया जो है बीजेपी को इलेक्शन में फंडिंग हासिल होती है। 4 से लेके 450 करोड़ रुपया कांग्रेस पार्टी को हासिल हो। और हम जैसे लोग जब कॉन्टेस्ट करेंगे, हमें पैसों की भी जरूरत पड़ती है इलेक्शंस में, हमें जनाब पार्टी चलाने के लिए भी पैसों की जरूरत पड़ती है। यहां से हम ऐसे किरदार नहीं है कि हम वर्ल्ड लेवल फेमस है, इंटरनेशनल लेवल पर हमारी पॉपुलरिटी का ग्राफ है, या हम कोई किसी स्टार ने ये पॉलिटिक्स ज्वाइन किया तो उसका ऑलरेडी अपना एक जो पॉपुलर है, फेमस है, मशहूर है, तो उसके लिए चीजें आसान बनती हैं। हम ग्राउंड से लेकर, हमारे लिए सबसे बड़ी कामयाबी है कि ग्रास रूट से जुड़े हुए लोग, हम जैसे लोग, मुझे नहीं लगता है कि यहां पर ऐसी मिसाल है कि मुझ जैसे इंसान या हम जैसे जो हमारे साथ टीम है, कि हम जैसे इंसानों से और कोई पार्टी इस तरह से मोर्जे वजूद में आई है कि जिनका ना नाम था, ना हमारी कोई ना हम किसी एम्पायर के मालिक है। तो उस वजह से अक्सर आपने देखा हो कि ये बड़े लोगों का शेवा बना हुआ था, तो गरीबों का एक्सप्लॉइटेशन होता था। इसलिए हम कहते हैं कि हम जैसे आपकी तरफ से दिल्ली में जो है आप पार्टी के, उसी के तर्ज अमल पे हमने भी एक शुरुआत की कि हम गरीबों को और उन मुतवस्सित तबकों को मौका दे कि ये सियासत उन्हीं के लिए बनी हुई है, आम इंसान के लिए, आम इंसान के लिए, मुतवस्सित तबके के लिए। अब इसका ये मतलब नहीं है कि हम आसूदा लोगों के खिलाफ है, लेकिन ये किसी की जागीर नहीं बननी चाहिए जो हमारे बदकिस्मती। साहब एक और सवाल यहां मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अगर आम इंसान की पार्टी, क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ नाम, जबकि पाकिस्तान में ऑलरेडी इस नाम से एक तंजीम है जिसके इस वक्त वजीर आज़म है इमरान खान साहब, तो क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ ही क्यों? देखिए मैं ये कहूं कि जब पार्टी तश्कील देने से पहले हमारे पास काफी नाम थे, तो उन नामों में हमने इस नाम को इसलिए चुना कि रियासत जम्मू कश्मीर की जो सबसे बड़ी जो इस वक्त जरूरत है वो है कि सिस्टम में इंसाफ नहीं मिलता। हमारे सिस्टम में लोगों को दहलीजों पर उनका इंसाफ मिलना चाहिए। यही काम होता है जमहूरियत में कि लोगों के लिए आसानियां पैदा हो, उनके मसाइल जो है वो डिजिटल इंडिया का जो नारा है उसके जरिए से जल्द अज जल्द हल होने चाहिए। लेकिन उसके बरक्स क्या होता है, रेड टैपिज्म का बोलबाला है, दफ्तरी तवालत है और नाइंसाफियां मिल रहे हैं। इसलिए इंसाफ का तकाजा जो है हमारे सामने, पहले इंसाफ का तकाजा आया है कि वो एक दानिशमंद ने कहा कि बल्कि एक सेइंग है कि अगर एक इंसान 30-40 साल तक वेलफेयर का काम करे, अच्छा काम करे या इबादत करे, लेकिन एक दिन में अगर अदलिया या हुकूमत इंसाफ करे लोगों के लिए तो वो उससे बेहतर होता है। तो उस लिहाज से इंसाफ का जो तकाजा है, इंसाफ का जो अल्फाज है, हम उससे मुतासिर है। अब तरगीब देना, तहरीक तो तरगीब है, रागिब करना, इसको एक स्टिमुलस देना, तो उस लिहाज से इस नाम को चुना गया। अब जहां तक आपने इंटरनेशनल लेवल पर इमरान खान की बात की, देखिए सियासी लोगों के लिए इंटरनेशनल लेवल पर भी कुछ इंस्पिरेशंस होती है। मैं कैरेक्टर की बात ना करूं तो आइडियोलॉजी की बात करूं, तो पूरे विश्व में यह देखा जाता है कि आप अगर कोई नाम देखे या किसी किरदार को देखे, उसकी कामयाबी, उसने कोई भी मेहनत की, अगर उनको भी देखा जाए, खान साहब को, इमरान खान की बात में, तो 20-25 साल तक उन्होंने भी मेहनत की, तो उनका भी एक 2 दहाई से ज्यादा अरसा मेहनत की तरफ है। तो उस लिहाज से एक सियासी आदमी के लिए अच्छी बात है अगर वो उन्होंने जो कदम उठाए, उन्होंने स्ट्रगल की, उसकी सराहना करते हैं, जैसे हम मंडेला साहब की सराहना करते हैं। तो उस लिहाज से यहां अपने हिंदुस्तान में भी ऐसे लोग हैं। क्या केजरीवाल जी ने पहले काफी मेहनत की करप्शन के खिलाफ, तो इंसाफ का तकाजा ही उन्होंने भी किया, फिर आगे चल के पार्टी जो इस वक्त फल फूल रही है। तो इसी लिहाज से हमने भी सोचा कि हम इंसाफ की तरफ ही जाए, और लोगों की यही मांग है कि हमें इंसाफ मिलना चाहिए। के डेट में अगर आपको जम्मू कश्मीर का वजीर आला बनाया जाएगा तो क्या तरजीहात होगी आपकी? तरजीहात हमारी यही होगी कि जो लोगों की जो सबसे बड़ी डिमांड पहले होती है कि उन्हें इंसाफ मिला है। देखिए अगर यहां पर अनएम्प्लॉयमेंट ग्राफ बहुत बड़ा है, 5 से लेके 7 लाख तक हमारे नौजवान जो है बेरोजगार है, उसके लिए जो सिस्टम होना है वो फूल प्रूफ सिस्टम, जिसकी तरफ कोशिशें की जा रही है, मैं ये नहीं कहूंगा, लेकिन माजी में हमने देखा है वहां पर ज्यादा से ज्यादा नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म और करप्शन का बोलबाला रहा, तो वहां इंसाफ नहीं मिल रहा है। तो वो नौजवान कहां गए? 7 लाख नौजवान, 7 लाख फैमिलीज है, तो
تو اگر ان کو 5 سے ملٹیپلائی کیا جائے تو 35 لاکھ لوگ جموں کشمیر میں، یہ بہت بڑا طبقہ بنتا ہے. ان کو براہ راست پہلے انصاف نہیں ملتا، میریٹوکریسی پہ ان کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا ہے. تو سب سے پہلی بات یہ، تو لوگ مایوس ہو جائیں گے کیونکہ انصافی کا تقاضا ہے. دوسری بات، اب جو جمہوریت کا ہمارا جو دور رہا ہے، میں پچھلے 30 سال کی بات کروں، 96 سے میں لے لوں، 96 سے لے کر مرکزی حکومت نے بھی کافی غلطیاں کی کہ انہوں نے یہاں پر ٹھیکیداری دی. شروع میں یہاں پر تو آپ کو پتا ہے ایک کانفلکٹ زون میں کس قسم کے معاملات آتے ہیں، اس میں کس سسٹم میں کتنی خامیاں رہتی ہے، اور لوگوں کا مائنڈ سیٹ اپ کس طرح بنتا ہے، لوگوں کا ریسپانس کس طرح بنتا ہے، وہ بھی دیکھنے کی بات ہوتی ہے کہ ہماری ریاست جو ہے یہ ریسٹ آف دا کنٹری سے بالکل مختلف سٹیٹ ہے، مختلف طرح سے اس کو ڈیل کیا جائے. لیکن ایک غلطی ہوئی، یہاں پر ایک ٹھیکیداری کا سسٹم رکھا گیا، بھائی دے دیجئے این سی کو ٹھیکہ 6 سال کے لیے. تو پھر انہیں لگا کہ ہم تو یہاں مہاراجا ہے، ہم تو یہاں مہاراجوں کا دور چلے گا، ہم تو ضلع الہی ہے، ہم جمہوری. نہیں، آپ یہ تسلیم نہیں کرتے ہیں کہ وہاں باضابطہ ووٹنگ ہو رہی تھی اس بنیاد پہ؟ آپ کو بھی پتا، آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں، صحافت کی دنیا میں 1% جمہوری ووٹ پر آنا، باقیوں کو دروازوں میں بند کرنا، فوج لگا دینا، تو وہ کہاں ہم مانیں گے اس وقت. وہ فیئر میں کہوں گا وہ جو آج اگر ہم ڈی ڈی سی الیکشن اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ بھی ایک اچھی خاصی ووٹنگ ہوئی ہے، اور جس کو تسلیم کیا. بالکل مطمئن ہے جو حال ہی میں ڈی ڈی سی کا. آپ کو امید ہے کہ آنے والے انتخابات میں اس طرح کا حصہ بنے ہوئے ہیں کہ ہمیں پوری امید ہے کہ جمہوری طور پر فیئر اور یعنی خوبصورت کی طریقے سے جس طرح سے الیکشن کمیشن نے ہینڈل کیا ڈی ڈی سی الیکشن کو، ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں. فیوچر بھی اسی طرح سے فیوچر بھی ہم چاہتے ہیں کہ بالکل اس کا میکینزم جو ہے، اس کا جو طریقہ کار ہے وہ بالکل اسی طرح سے فیئر ہونا چاہیے، نہ کہ جو ماضی میں ہمیں تلخ ایگزامپلز ملی تھی. تو اس لحاظ سے ہم چاہیں گے کہ سب سے بڑی چیز جو ہے یہاں پر یہ جو کرپشن ہے، نیپوٹزم ہے، فیورٹزم ہے، اور کچھ ایریاز جو ہے وہاں پر حکومت کو، کوئی بھی جمہوری حکومت ہے، وہ ہمارا ہیلتھ سیکٹر ہے، ہمارا ٹوریزم ہے، وہ ہمارا ایجوکیشن ہے، اور ٹریڈرز جو ہمارے ہیں، کیونکہ میں ٹریڈر سے وابستہ ہوں، ٹریڈ سے میں بھی ایک ماضی میں رہا، جنرل سیکٹر رہا ہوں ٹریڈ کا. ٹریڈ پالیسیز یہاں پر نہیں ہے، ٹریڈوں کو بپشت دیوار کیا جا رہا ہے، ان کے لیے خاطر خواہ اس طریقے کا پیکیج نہیں آ رہا ہے جیسے 2014 سے لے کے پھر آپ کو پتا ہے 370 کا ریووکیشن اور کافی معاملات آئے. یا 30 سالوں میں اگر ہمارا کوئی بھی سیکٹر ہٹ ہوا ہے وہ ٹریڈ سیکٹر ہوا ہے، ٹوریزم ہو، ٹریڈ یا ایجوکیشن. تو ان کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا یا ریاست جموں کشمیر کے جو ہمارے اس وقت ایل جی صاحب ہیں، ان کو اس کی طرف مرکز کے ساتھ بات کرنی چاہیے. اس کے لیے ایک بڑا پیکیج ہونا چاہیے تاکہ ٹو ریوائیو دا گروتھ آف آور ٹریڈ، ٹو ریوائیو ٹوریزم، ٹو ریوائیو آور اینڈ ڈو سم تھنگ فار آور ایجوکیشن سیکٹر، کہ اس میں اصلاحات کی گنجائش ہے اور کرنی بھی چاہے تاکہ ہمارا جو یہ نئی پوٹ جو ہے، جو ہماری نئی نرسری ہے، وہ انٹرنیشنل ریپوٹیشن کے مطابق کل کمپیٹ کر سکے. کیونکہ اب تو معاملہ یہ ہے، ہمارا تو اسپیشل ایجوکیشن فوکس تھا کہ ہماری جو الگ کانٹیسٹ کر رہے تھے ہمارے جو یہ ایگزاموں میں، یا ریٹن ایگزام یا ایم بی بی ایس ہو یا کے ایس ہو، اس میں اب تو ریسٹ آف انڈیا سے ان کا مقابلہ ہے. تو اس لحاظ سے ایجوکیشن میں سلیبس کے لحاظ سے، انفراسٹرکچر کے لحاظ سے اس میں کافی کچھ اصلاحات کی ضرورت ہے. ساری پالیسیاں تبدیل کرنی ہوگی اور مرکزی سرکار کو اپنی سابقہ غلطیاں نہیں دہرانی چاہیے. ہم مطمئن ہیں گزشتہ الیکشن جو ہوئے ہیں یہ ورڈز تھے. جناب چیئرمین صاحب تحریک انصاف محمد عادل حسین صاحب، عادل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین پھر ملیں گے اہم بات آپ کے ساتھ میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان رشید راحل کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ناظرین اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے، بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب کریں.